सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। 10वीं जमात पास करने के बाद मैं कॉलेज में दाखिल हो गया। वालिद साहब को बेटी के गम ने वक्त से पहले बूढ़ा और कमज़ोर कर दिया था। मैं उनकी बड़ी दिलजोई करता, मगर बेटी के कत्ल का मंजर वो न भूलते थे, न मैं ही भूल सका था। वक्त गुजरता गया। मैं ज़्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा। मैंने बीए पास कर लिया और एक कारखाने में मुझे क्लर्क की नौकरी मिल गई। उस जमाने में मुजाहिदीन कश्मीर की तहरीक अपने उरूज पर थी। भारत ने कश्मीर में कश्मीरियों की मर्जी के खिलाफ अपनी फौजें भेजकर वहां कब्जा कर लिया था। भारतीय फौज भारतीय हुकूमत के इशारे पर कश्मीरियों पर तरह तरह के जुल्म सितम तोड़ रही थी। कश्मीरी मुजाहिदीन पर बेपनाह तशद्दुद किया जा रहा था। औरतों को अगवा किया जाता। हुर्रियत परस्त कश्मीरियों को गोलियों का निशाना बनाकर उन्हें शहीद किया जा रहा था। वालिद साहब ये सब कुछ अखबारों में पढ़ते तो उनका चेहरा शोले की तरह तमतमाने लगता। वो बहुत कमजोर हो गए थे, मगर मुसलमान कश्मीरी मुजाहिदीन पर इंडियन फौजियों के जुल्म सितम की खबरें पढ़कर वो सीने पर हाथ मारकर कहते, मरने से पहले मैं जहाद कश्मीर में जरूर हिस्सा लूंगा। ऐ खुदा, मुझे इतनी ताकत अता फरमा कि मैं मकबूजा कश्मीर में जाकर मुजाहिदों की शाना बशाना काफिरों के खिलाफ जहाद करूं। एक रात वो दुकान बंद करके घर आए तो उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। मैंने कहा, मियाँ जी मैं डॉक्टर को बुलाता हूँ। वालिद साहब ने मेरे बाजू से पकड़कर मुझे बिठाया और कमजोर आवाज में कहा, अब इसकी जरूरत नहीं। सर्दियों की रात थी। घर में नौकरानी होती थी जो घर की सफाई वगैरह के अलावा खाना भी तैयार कर देती थी। वालिद साहब चारपाई पर लिहाफ ओढ़ कर लेट गए। मैं उनके लिए चावल थाली में डालकर लाया तो उन्होंने हाथ के इशारे से चावल वापस ले जाने को कहा। मैं दूसरी चारपाई पर लेट गया। कुछ देर बाद मुझे नींद आ गई और मैं सो गया। आधी रात गुजर चुकी थी कि अचानक मेरी आंख खुल गई। वालिद साहब मुझे आवाज दे रहे थे। मैं जल्दी से उठकर उनके पास चला गया। उनका कमजोर चेहरा जर्द पड़ गया था। ऐसा लगता था जैसे बदन में खून बिल्कुल नहीं है। मैं घबरा सा गया। वालिद साहब ने आहिस्ता से कहा, मैं कुलसूम को ना बचा सका, मुझे इसका बड़ा गम है। मैंने उनका कमजोर ठंडा हाथ अपने हाथों में लेकर कहा, मियाँ जी अल्लाह को यही मंजूर था, आप गम न किया करें। वालिद साहब ने जैसे मेरी बात बिल्कुल न सुनी थी। उन्होंने अपना हाथ मेरे हाथ से छुड़ाकर मेरा बाजू पकड़ लिया। उनके हाथ की गिरफ्त हैरत अंगेज तौर पर बड़ी सख्त थी। उन्होंने मेरी तरफ देखा और कहा, एक दिन तुम्हें भी मरना है, मगर मेरी तरह बिस्तर पर लेटे लेटे मत मरना। कश्मीर के जिहाद में काफिरों से लड़ते लड़ते शहीद होना, मुझे दफन करने के बाद अमृतसर जाना। वालिद साहब ने फतेह शाह बुखारी के मज़ार के मतवल्ली का नाम लेकर मुझे हिदायत की कि मैं मज़ार के शाह जी से जाकर मिलूं। वो मुझे जहाद कश्मीर के मैदान जंग में पहुंचा देगा। वालिद साहब ने मेरे बाजू को अपनी गिरफ्त में मजबूत करते हुए कहा, जब मकबूजा कश्मीर आज़ाद हो जाए तो मेरी कब्र पर आकर मुझे ये खबर जरूर सुनाना, मुझसे वादा करो। मैंने कहा, मियाँ जी मैं वादा करता हूँ। वालिद साहब के चेहरे पर एक चमक सी आ गई। उन्होंने मेरा बाजू छोड़ दिया और आहिस्ता से बोले, जिस खेत में मैं अपनी बेटी की लाश छोड़ आया वहां जाकर फातिहा पढ़ना और ऊंची आवाज में कहना कि कुलसूम अपने बाप को माफ कर देना, वो तुझे दुश्मनों की जमीन पर बेगोरो कफन छोड़ आया, वादा करो। मेरी आंखों में आंसू थे। मैंने मियाँ जी का ठंडा हाथ अपने हाथों में लेकर कहा, मैं वादा करता हूँ मियाँ जी, वादा करता हूँ। उसके साथ ही मियाँ जी की रूह कफ़स-ए अंसरी से परवाज कर गई। वालिद साहब से किए हुए दोनों वादे मेरे सीने पर लिखे थे। इन दोनों वादों को पूरा करना मेरी जिंदगी का मिशन बन गया था। यही वो मिशन था जिसको लेकर मैं भारत में दाखिल हुआ था। छोटी बहन पाकिस्तान के नाम पर, इस्लाम के नाम पर शहीद हुई थी। वहाँ फातिहा पढ़कर उसकी रूह को सवाब पहुँचाना, मियाँ जी का पैगाम उसकी रूह को पहुँचाना और अपनी जिंदगी जहाद कश्मीर के लिए वक्फ करना, ये सारी बातें यहाँ तो मैंने पूरी तफसील से लिखी हैं। लेकिन उस रात फतेह शाह बुखारी के मज़ार की कोठरी में मैं सैयद साहब के छोटे भाई को मैंने मुख्तसरन बयान की और उस शख्स का नाम लिया जिसके पास मेरे वालिद साहब ने कहा था, मज़ार का मतवल्ली बड़े शाह जी मुझे पहुँचा देंगे। ये कोई खास मुजाहिद था। मैं उसका असली नाम यहाँ नहीं लिखूंगा, आप जो चाहें उसका नाम रख लें। मैं उसे कमाल शाह बुलाऊंगा। सैयद साहब मेरी सारी बातें सुनकर सोच में पड़ गए। फिर सर उठाकर मेरी तरफ देखा और कहा, मेरे अजीज, तुम बड़ा नेक मकसद लेकर पाकिस्तान से आए हो। जिन साहब का तुमने नाम लिया है मैं उन्हें जानता हूँ। वो कभी कभी रात के वक्त पुलिस वालों की नजरों से छुपकर मेरे बड़े भाई साहब को मिलने जहाँ आया करते थे। मैंने कहा, बस आप किसी तरह मुझे उनके पास पहुँचा दें। सैयद साहब कहने लगे, उनके बारे में मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि वो हरदा जिला होशंगाबाद मध्य प्रदेश से आया करते थे।
उनके बारे में मेरे बड़े भाई साहब ने मुझे बताया था कि वो जबरदस्त मुजाहिद और तरबियत याफ्ता कमांडो हैं। भारतीय फौज की कमांडो फोर्स में हुआ करते थे। वहां से रिलीज होने के बाद अब हरदा जिला होशंगाबाद के किसी करीबी जंगल में रहते हैं। वो क्या करते हैं इस बारे में बड़े शाह साहब ने मुझे कुछ नहीं बताया था। अब ये बात मेरी समझ में आने लगी थी कि वालिद साहब मुझे उस मुजाहिद और तरबियत याफ्ता कमांडो के पास क्यों भिजवा रहे थे। जहाद कश्मीर में शरीक होकर शहीद होना कोई मुश्किल काम नहीं था। आप फायरिंग करते हुए भारतीय फौज की किसी पोस्ट के सामने आकर खड़े हो जाएं। आपकी फायरिंग से कोई दुश्मन मरे या न मरे, दुश्मन की गोली आपको आकर लगेगी और आप उसी वक्त शहीद हो जाएंगे। आपकी शहादत में किसी को जरा भी शक नहीं होगा, लेकिन इस शहादत का आजादी कश्मीर की तहरीक को कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। वो शहादत तहरीक के लिए बेहद मुफीद होती है जो दुश्मन को किसी फौजी ऑपरेशन के बाद जबरदस्त और दूर रस नुकसान पहुंचाने के बाद हासिल की जाए। दुश्मन को ऐसा नुकसान मैं कमांडो बनकर ही पहुंचा सकता था, और अगर खुदा ने मेरी किस्मत में शहादत की सआदत लिखी हुई है तो मैं ये शहादत कमांडो ऑपरेशन के साथ दुश्मन को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाने के बाद ही हासिल कर सकता था। वालिद साहब यही चाहते थे कि मैं जहाद कश्मीर में शामिल होने से पहले कमांडो की पूरी तरबियत हासिल करूं। इस मकसद के लिए उन्होंने कमाल शाह को मुंतखब किया था, जो मुझे मज़ार के मुतवल्ली सैयद साहब के तवस्सुत से ही मिल सकते थे। अब जब छोटे सैयद साहब ने मुझे बताया कि कमांडो कमाल शाह भारत के सूबा मध्य प्रदेश के हरदा जिला में किसी जंगल में रहते हैं तो सूरत हाल मेरे लिए मजीद पेचीदा हो गई थी। मैंने सिवाय अमृतसर मुजेठ के इलाके के हिंदुस्तान का और कोई इलाका देखा ही नहीं था। मुझे कुछ मालूम नहीं था कि मध्य प्रदेश किस बला का नाम है और हरदा नाम का जंगल कहाँ है, मगर मैंने कमांडो कमाल शाह साहब के पास जाने का दिल में फैसला कर लिया था। ये मेरे वालिद साहब की आखिरी ख्वाहिश भी थी और मैं भी कमांडो बनकर काफिरों से अपनी छोटी बहन के खून का बदला लेना चाहता था। और अब तो हर वो लड़की जो मकबूजा कश्मीर में काफिरों के जुल्म सितम और तशद्दुद से शहीद होती थी वो मुझे अपनी बहन कुलसूम ही लगने लगती थी। मैंने सैयद साहब से कहा, मैं कमाल शाह साहब के पास जाना चाहता हूँ, मुझे बताइए कि मैं उनके पास कैसे पहुँच सकता हूँ। सैयद साहब ने बाहर कोई आहट महसूस की होगी। उन्होंने मुझे चुप हो जाने का इशारा किया और जल्दी से उठकर दरवाजे के पास गए और किसी सुराख में से बाहर देखा। फिर पीछे हटे और मुझे कहा, बरखुरदार इस वक्त रात काफी गुजर चुकी है, तुम यहीं सो जाओ, सुबह मैं खुद तुम्हारे पास आऊंगा, तुम मेरे आने से पहले बाहर न निकलना। सैयद साहब चले गए। बंद कोठरी में हब्स और गर्मी जरूर थी, यहाँ पंखा नहीं था, मगर चूंकि अभी गर्मी का मौसम बाकायदा शुरू नहीं हुआ था इसलिए कोठरी के थोड़े से हब्स और गर्मी ने मुझे ज्यादा देर तक तंग न किया और मुझे नींद आ गई। सुबह मुझे सैयद साहब ने ही आकर जगाया। मेरा लिबास अभी तक सिवाय सब्ज टोपी और मलंगों वाला ही था। वो अपने साथ मेरे उतारे हुए कपड़े यानी जीन्स, पतलून, जैकेट और जॉगर शूज भी लाए थे। उन्होंने मेरे कपड़े एक तरफ रख दिए और कहा, मेरे साथ आ जाओ, हम नाश्ते पर बात करेंगे। मैं कोठरी से निकलकर खुली फजा में आया तो बड़ा अच्छा लगा। दिन काफी निकल चुका था। सैयद साहब मुझे एक दूसरी कोठरी में ले आए जिसका फर्श पक्का और छत भी ऊंची थी। अंदर एक पलंग बिछा था, 2-3 कुर्सियां और छोटी तपाई भी थी। जहां मैंने उनके साथ हलवे पूड़ी का नाश्ता किया। नाश्ते पर वो हिंदुस्तान में मुसलमानों की हालत जार की बातें करने लगे। कहने लगे, यहाँ वो बात नहीं जो अंग्रेजों के जमाने में हुआ करती थी। अंग्रेजों के जमाने में तो हम मुसलमान हिंदुओं के साथ बराबर की हैसियत रखते थे, मगर अब यहाँ हिंदुओं के गुलाम हैं। हम चाहे कुछ कर लें, भारत की हुकूमत हमें हमेशा शक की निगाह से देखेगी। वो हिंदुस्तान के हर मुसलमान को पाकिस्तान का जासूस समझती हैं। तुम पाकिस्तान के मुसलमान हर लिहाज से खुश नसीब हो। तुम एक आज़ाद मुल्क में रहते हो, तुम्हारी अपनी हुकूमत है। खा कैसी भी हुकूमत है मगर तुम्हारी अपनी हुकूमत है। तुम इस्लाम के रास्ते पर चलकर जिंदगी बसर कर सकते हो। यहाँ मुसलमानों का कोई मुस्तकबिल नहीं है। आला सरकारी ओहदे सिर्फ हिंदुओं के लिए वक्फ हैं। मुसलमान चाहे कितना ही लायक क्यों न हो, उसे कोई नहीं पूछता। नौकरी मिल भी जाती तो घटिया दर्जे की नौकरी दी जाती है। हम भारत के मुसलमान तो हमेशा पाकिस्तान की खैर सगाली की दुआएं मांगते रहते हैं। पाकिस्तान की वजह से थोड़ी बहुत हमारी भी जहाँ इज्जत बन जाती है। नाश्ते के बाद सैयद साहब कहने लगे, मैंने चाय के लिए कह दिया है, चाय पर असली बातें करेंगे। मैंने उनसे पुलिस के बारे में पूछा कि बाहर अब कोई खतरा तो नहीं। सैयद साहब बोले, मेरे अजीज, यहाँ कुछ पता नहीं कि बाहर जो मलंग बैठे हैं उनमें से कोई खुफिया पुलिस वाला है। एक मलंग पर मुझे शक था क्योंकि उसकी शक्ल नई नई थी। वो चला गया है, इसलिए फिलहाल तो कोई खतरा नहीं। मैंने कहा, यहाँ का थानेदार क्या नाम था उसका? शर्मा जी। हाँ, वो तो आपको मेरे बात परेशान नहीं करेगा। सैयद साहब सर को हल्का सा झटक कर बोले, हम चाहे कुछ कर लें,
یہ انڈین پولیس والے کبھی کسی مسلمان پر اعتبار نہیں کرتے، وہ ہمیں ہمیشہ پاکستان کا جاسوس ہی سمجھتے ہیں۔ حالانکہ تم نے خود دیکھ لیا ہے کہ ہمارا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں، لیکن شرما تھانے دار کو کبھی یقین نہیں آ سکتا۔ ہم بھی ان کی زیادہ پرواہ نہیں کرتے، اور پھر کبھی ایسا ہوا بھی نہیں کہ تمہاری طرح سے کوئی پاکستانی یہاں آئے اور ہمیں اسے چھپانا پڑ جائے۔ میرے بڑے بھائی یعنی بڑے شاہ صاحب ہوا کرتے تھے، تو ان سے ملنے کبھی کبھار وہی کمانڈو مجاہد صاحب ضلع ہوشنگ آباد کے جنگلوں سے نکل کر آیا کرتے تھے۔ ان دنوں امرتسر کا ایک سکھ تھانے دار ہوا کرتا تھا۔ ایک بار وہ ان کی بو لیتا یہاں آ گیا تھا اور بڑے شاہ صاحب سے اس کی بابت پوچھ گچھ کی تھی، مگر بڑے شاہ صاحب نے سکھ تھانے دار کی خوب خبر لی تھی اور اسے یہ کہہ کر مزار سے نکال دیا تھا کہ اگر اب تم یہاں آئے تو میں دلی سیدھا پنڈت نہرو کی بیٹی سے جا کر تمہاری شکایت کروں گا۔ بس اس کے بعد یہاں کوئی پولیس والا نہیں آیا۔ اتنے میں ایک لڑکا چائے لے کر آ گیا۔ چائے کا دور چلنے لگا۔ لڑکا چلا گیا تو سید صاحب کہنے لگے، تمہاری بات اور ہے میاں، تم پاکستانی جاسوس نہیں ہو۔ اگر جاسوس ہوتے بھی تو خدا کی قسم ہے ہم تمہیں اپنے سینے سے لگاتے۔ پاکستان کے لیے تو ہماری جان بھی حاضر ہے، مگر تم ایک بلند ترین مقصد لے کر یہاں آئے ہو۔ اگر تمہارے پاسپورٹ پر امرتسر کا بھی ویزا لگا ہوتا تو شاید تمہیں اتنی پریشانی نہ اٹھانی پڑتی، مگر چونکہ تمہارے پاس دلی کا ویزا تھا اور تم وہاں سے چھپ کر یہاں آئے ہو، اس لیے قدرتی بات ہے کہ تمہارے پیچھے خفیہ پولیس لگی ہوگی۔ کیونکہ دلی دارالحکومت ہے، جو پاکستانی دلی کا ویزا لگوا کر آتے ہیں پولیس ان کی نگرانی کرتی رہتی ہے۔ اگر کوئی پاکستانی دلی سے باہر کسی شہر کا رخ کرے تو پھر وہ اسے جاسوس سمجھ کر اس کے پیچھے لگ جاتی ہے۔ تمہارے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، مگر تم فکر نہ کرو، میں یہاں اب تمہیں پریشان کرنے کوئی پولیس والا نہیں آئے گا۔ میں نے مطلب کی بات شروع کرتے ہوئے کہا، مجھے یہ بتائیے کہ میں مجاہد کمانڈو کمال شاہ صاحب کے پاس کس طرح پہنچ سکتا ہوں؟ سید صاحب کہنے لگے، میں تمہیں ہردہ ضلع ہوشنگ آباد تک پہنچنے کا راستہ تو بتا دوں گا، مگر اس کے آگے تمہیں خود کمال شاہ صاحب کی تلاش کرنا ہوگی۔ مجھے اتنا ضرور معلوم ہے کہ ہردہ سے کوئی 10-11 میل دور دریائے زبدہ کے کنارے سابق ریاست اندور کی حدود میں گویت نام کا ایک گاؤں ہے۔ بس یہیں سے وہ جنگل شروع ہوتا ہے جس کے اندر کہیں کمال شاہ صاحب کے لیے اپنا ٹھکانہ بنایا ہوا ہے۔ ہم نے سنا ہے کہ وہاں وہ خاص کشمیری حریت پسندوں کو کمانڈو کی ٹریننگ دیتے ہیں۔ میں کچھ پوچھنے ہی والا تھا کہ باہر سے کسی نے دروازے پر دستک دی۔ سید صاحب جلدی سے اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھے۔ باہر کوئی عورت آئی تھی۔ سید صاحب باہر نکل کر عورت سے کچھ دیر باتیں کرتے رہے، پھر اندر آ کر دروازہ بند کر کے میرے پاس بیٹھ گئے۔ میں نے پوچھا، ہردہ شہر جس کا آپ نے نام لیا ہے یہ کہاں پر ہے، اور یہاں جانے کے لیے مجھے کون سی ریل گاڑی پکڑنی ہوگی؟ سید صاحب نے کہا، میاں تم ہندوستان میں بالکل نئے آئے ہو، اب تمہیں کیا بتاؤں کہ مدھیہ پردیش کہاں ہے اور کیا ہے۔ بھوپال اور بمبئی کا نام تو تم نے ضرور سنا ہوگا۔ میں نے یہ نام پاکستان میں اخباروں اور رسالوں میں پڑھے ہوئے تھے۔ میں نے کہا، نام ضرور سنے ہیں مگر معلوم نہیں کہ یہ شہر کہاں پر واقع ہے۔ سید صاحب کہنے لگے، یہاں سے آدمی بمبئی جائے تو بمبئی بھوپال لائن پر ایک شہر آتا ہے جس کا نام ہردہ ہے۔ یہ ضلع ہوشنگ آباد کا بڑا اہم شہر ہے اور اناج کی بڑی منڈی ہے۔ یہاں پیسنجر ٹرین بھی ٹھہرتی ہے اور ایکسپریس ٹرین شاید تھوڑی دیر کے لیے رکتی ہے۔ بس تمہیں یہیں جانا ہوگا۔ امرتسر سے تمہیں ہردہ کا ٹکٹ مل جائے گا۔ میں اپنا آدمی تمہارے ساتھ کر دوں گا، وہ خود تمہیں گاڑی میں بٹھائے گا۔ آگے تمہیں خود احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ میں نے ابھی تک سید صاحب کو اپنے والد کی دوسری وصیت کے بارے میں بتایا تھا کہ میری چھوٹی بہن کو سکھ غنڈوں نے فسادات میں شہید کر دیا تھا، اور میرا باپ بیٹی کی لاش کھیتوں میں جس جگہ چھوڑ کر میرے ساتھ بھاگا تھا، مجھے وہاں جا کر فاتحہ بھی پڑھنا ہے اور اپنی شہید بہن کی روح سے والد صاحب کی طرف سے معافی بھی مانگنی ہے۔ جب میں نے انہیں اس بارے میں بتایا تو وہ بولے، یہ بڑا جذباتی سا کام تمہارے والد صاحب تمہارے سپرد کر گئے ہیں۔ تمہارے پیچھے پہلے ہی خفیہ پولیس لگی ہوئی ہے، کہاں کھیتوں میں وہ جگہ تلاش کرتے پھرو گے؟ 12 سال گزر گئے ہیں اس بات کو، معلوم نہیں اب وہاں کھیت ہوں گے کہ کوئی بلڈنگ بن گئی ہوگی۔ میں نے کہا، یہ میرے والد صاحب کی وصیت تھی، میں ہر حال میں ان کی وصیت کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ امرتسر شہر کے ارد گرد کا سارا علاقہ میرا جانا پہچانا ہے۔ جب پاکستان بنا تو مجھے اس وقت کافی ہوش تھا، میں وہ جگہ پہچان لوں گا جہاں میرے میاں جی نے میری بہن کی لاش کو زمین پر رکھ دیا تھا۔ میں اس وقت ان کے ساتھ تھا۔ سید صاحب کچھ تذبذب میں پڑ گئے، سر ہلا کر بولے، برخوردار میں تمہیں وہاں جانے کا مشورہ نہیں دوں گا، آگے تمہاری مرضی ہے، جو چاہے کرو۔ میں نے کہا، میں شام کے وقت جب اندھیرا ہو جائے گا تو جاؤں گا۔ مجھے وہ جگہ یاد ہے، قریب ہی ریلوے پھاٹک تھا اور امرتسر شہر کے شریف پورے کی آبادی شروع ہو جاتی تھی۔ سید صاحب کہنے لگے، اب شریف پورے کا نام سکھوں نے سنگھ پورا رکھ دیا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر تم نے ارادہ کر ہی لیا ہے تو پھر آج شام کو وہاں چلے جانا۔
لیکن ایک بات کا تمہیں مجھے یقین دلانا ہوگا۔ فرمائیے، میں نے پوچھا۔ سید صاحب نے کہا، اگر خدا نہ کرے تمہیں پولیس نے پکڑ لیا تو پوچھ گچھ کے وقت ہمارا نام نہ لینا۔ میں نے کہا، آپ یقین رکھیں، پولیس مجھ پر کیسا بھی تشدد کیوں نہ کرے، میری زبان پر آپ کا نام نہیں آئے گا۔ سید صاحب کا چہرہ بتا رہا تھا کہ انہیں میری بات پر یقین نہیں آیا۔ سر کو ہلاتے ہوئے بولے، بھائی تم یہاں کی پولیس کے تشدد سے واقف نہیں ہو، خدا نہ کرے، خدا نہ کرے۔ اور وہ سر جھکائے اٹھ کر چلے گئے۔ دوپہر تک میں اسی کمرے میں رہا۔ پھر سید صاحب آ گئے۔ کہنے لگے، جتنا کچھ میں نے اپنے طور پر پتہ کرایا ہے اس سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ امرتسر پولیس کو یقین ہو گیا ہے کہ تم امرتسر سے نکل چکے ہو۔ اب ایسا ہے کہ میں چاہتا ہوں یہ کام تم آج شام ہی کر لو، مگر تمہارا اکیلے ہی جانا بہتر ہوگا۔ میں سورج غروب ہونے تک وہیں اسی کمرے میں رہا۔ جب سورج ڈوب گیا اور شام کا ہلکا ہلکا اندھیرا پھیلنے لگا تو میں سید صاحب کو بتا کر مزار سے نکل کھڑا ہوا۔ میں جینز اور جیکٹ والے لباس میں ہی تھا۔ مزار والے میدان کو پار کرنے کے بعد میں گندے نالے کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ مجھے معلوم تھا کہ یہ نالا آگے کی طرف جاتا ہے۔ اس نالے نے مجھے جی ٹی روڈ پر پہنچا دیا۔ ابھی اتنا اندھیرا نہیں ہوا تھا، سڑکوں پر ٹریفک جاری تھی۔ میں جی ٹی روڈ پر رام تلائی تک چلتا گیا۔ یہاں سے میں بائیں جانب ریلوے پھاٹک کی طرف ہو گیا۔ میرے اندازے کے مطابق کوئی خفیہ پولیس والا میرا تعاقب نہیں کر رہا تھا۔ ریلوے پھاٹک پر آ کر میں نے سامنے کی جانب دیکھا، جدھر آگے جا کر مجیٹ جانے والی ریلوے لائن جاتی تھی۔ یہاں کھیتوں کی ایک تکون سی بنی ہوئی تھی۔ حیرت کی بات ہے کہ یہاں ابھی تک کھیت ہی تھے، کوئی نئی بستی نہیں تھی۔ میں یاداشت کے سہارے ان کھیتوں میں آ گیا۔ چلتے چلتے اس مقام پر پہنچا جہاں سے میرے باپ نے مجھے اور میری چھوٹی بہن کلثوم کا بازو پکڑ کر ریلوے لائن پار کی تھی۔ آگے جو چھوٹی سی کچی مسجد ہوا کرتی تھی وہ اب وہاں نہیں تھی۔ امرودوں کے باغ بھی ویسے کے ویسے ہی تھے۔ آگے وہ کھیت آ گئے جہاں میرا باپ ہمیں لے کر بھاگا تھا، اور سامنے سے ایک گھڑ سوار سکھ گھوڑا دوڑاتا آیا اور اس نے میری بہن کی گردن پر تلوار کا وار کیا۔ یہاں سے میرا باپ میری زخمی بہن کو اٹھا کر کھیتوں میں بھاگتا ہوا چلا گیا۔ میں روتا ہوا اس کے ساتھ ساتھ بھاگ رہا تھا۔ میں ایک جگہ رک گیا۔ میں اپنے ذہن پر زور ڈال کر سوچنے لگا کہ کیا یہ وہی جگہ ہے جہاں میری پیاری بہن کی لاش ہم چھوڑ گئے تھے۔ پورا یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں کچھ قیاس کر رہا تھا، کچھ اندازہ لگا رہا تھا۔ شام کا اندھیرا ابھی گہرا ہو گیا تھا۔ کھیتوں پر رات کے اولین اندھیرے کی چادر سی پھیلنے لگی تھی۔ اچانک مجھے چنبیلی کے پھولوں کی سی مہک آئی۔ میں نے کوئی خیال نہ کیا۔ میں نے سوچا ہو سکتا ہے ادھر ادھر کسی کھیت میں چنبیلی لگی ہو اور اس کے پھولوں کی خوشبو ہوا کے ساتھ ادھر آ گئی ہو۔ میں نے دوسرے کھیت میں جانے کے لیے قدم اٹھائے تو چنبیلی کی خوشبو تیز ہو گئی۔ بالکل اس طرح لگنے لگی جیسے کسی نے چنبیلی کے پھول میرے چہرے کے قریب کر دیے ہوں۔ میری چھوٹی بہن کلثوم بالوں میں چنبیلی کا تیل لگایا کرتی تھی۔ میں وہیں ساکت سا ہو گیا۔ چنبیلی کی خوشبو پہلے سے زیادہ تیز ہو گئی تھی۔ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میری شہید بہن کی روح میرے پاس کھڑی ہے۔ میری آنکھوں میں آنسو آئے۔ یقیناً یہی وہ جگہ تھی جہاں ہم کلثوم کی لاش چھوڑ گئے تھے۔ میں نے دونوں ہاتھ اٹھا کر فاتحہ پڑھی اور میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میں نے بلند آواز میں کہا، کلثوم، میاں جی نے کہا تھا مجھے معاف کر دینا۔ میں تمہاری میت بے گور و کفن چھوڑ آیا۔ میری بہن مجھے بھی معاف کر دینا۔ اور میں روتے روتے وہیں کھیت میں بیٹھ گیا اور مٹی کو ہاتھ لگا کر اپنے ہاتھ کو بار بار چومنے اور اپنی شہید بہن سے معافیاں مانگنے لگا۔ میں دیر تک کھیت میں بیٹھا دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر رکھے روتا رہا۔ جب میرا غم کچھ ہلکا ہوا تو آہستہ آہستہ چلتا کھیت سے باہر نکل آیا۔ اس وقت چاروں طرف رات کا اندھیرا پھیل چکا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ چنبیلی کی خوشبو میرے ساتھ ساتھ آ رہی تھی۔ جب میں ریلوے پھاٹک پر پہنچا تو چنبیلی کی خوشبو پہلے سے ہلکی ہو گئی۔ میں جی ٹی روڈ پر آیا تو چنبیلی کی خوشبو مجھ سے جدا ہو گئی تھی۔ اپنی شہید بہن کو یاد کر کے میری آنکھوں میں ایک بار پھر آنسو آ گئے۔ میں نے رک کر پیچھے دیکھا۔ پیچھے اندھیرے میں ٹالیوں کے درخت کے ہیولے نظر آ رہے تھے۔ میں نے آہ بھر کر کہا، الوداع میری بہن، اب حشر کے روز ملاقات ہوگی۔ سبسکرپشن کے بٹن کو دبائیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز فوراً ملتی رہیں، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک، شیئر اور کامنٹ کرنا مت بھولیے۔